बड़े शहर हैं, वहां की जो पॉलिटिकल अवेकनिंग है लोगों की वो दीगर गांव गोठों से देहात से ज्यादा है। तो उस सूरत हाल में जो सूरत हाल है एमक्यूएम की वो यकसर मुख्तलिफ है। और अगर यही बात में तस्लीम कर ली जाए तो क्या गिलगित बल्तिस्तान में भी एमक्यूएम ने ऐसे ही किया, क्या कश्मीर में भी एमक्यूएम ने ऐसे ही किया, या सिंध के दीगर दूर दराज इलाकों में जहां से एमक्यूएम एमएनएज एमपीएज काउंसलर्स नाज़िमीन जीतते रहे, क्या वहां पे भी ऐसा हुआ? ठीक है, एक छोटा सा ब्रेक इंक्लूड करते हैं इस मकाम पर और ब्रेक के बाद डिस्कशन को मजीद आगे लेके चलते हैं। हारून रशीद साहब, ये इन एतराज़ात के बारे में आप कहिए, आपका क्या कमेंट है? ये कितने ज्यादा जेन्युइन एतराज़ात हैं कि एक तो वही बात जो मैंने कही कि सियासत की तशद्दुद जो है वो कहा जाता है इनकी सियासत का बुनियादी अंसर है, या वोट अगर गांव में जागीरदार डंडे के जोर पर लेता है तो शहरों में ये भी वही काम करते हैं। ये एतराज़ात हैं जेन्युइन या ये एक रेटरिक है सिर्फ? देखिए ना, चीफ जस्टिस को इन्होंने आने नहीं दिया। 12 मई के वाक़यात आपको मालूम है, इमरान खान पे बहुत अरसा पाबंदी रही, ये मुशर्रफ हुकूमत में शामिल थे, जनरल मुशर्रफ ने कहा अवाम ने अपनी ताकत दिखाई है, ये तो सब तारीख का हिस्सा है। अब तल्ख चीज़ों का बार बार जिक्र करना अच्छा नहीं है। बाकी चीज़ों का मैं जवाब दे चुका हूँ। गिलगित बल्तिस्तान के और कश्मीर के जो लोग हैं उनका जो इनके लोग जीते हैं उनका ताल्लुक कराची से है, और अंदरून सिंध जो इनके लोग जीतते हैं उन्हें उर्दू बोलने वाली आबादी वोट देती है, और उसमें इनका मैंडेट तस्लीम किया जाता है। मैंडेट तस्लीम न तस्लीम करने का कोई सवाल नहीं है। और नवाज शरीफ साहब का मामला ये है कि पंजाब में जब किसी पार्टी को 10-12% का एज हासिल हो जाता है तो फितरी तौर पर हज़ारा में वैसे उनके वोट थे, वैसे सूबा सरहद में उनके काफ़ी वोट हैं, और मेरे ख्याल में इस वक्त भी वो 2 मकबूल तरीन पार्टियों में वहाँ हैं। अलबत्ता उनकी तंजीम ख़राब है, उसकी वजह से वो उसे कंसोलिडेट नहीं कर सके। एमक्यूएम की बर्तरी है कि इसकी तंजीम गैर मामूली तौर पर अच्छी है, ट्रेनिंग अच्छी है, कोहिजन है, बहुत राब्ते बहुत हैं, मेहनती लोग हैं, पॉलिटिक्स की डायनामिक्स को समझते हैं, ये फुल टाइम सारे पॉलिटिशियन हैं और बाकी चीज़ों पे तवज्जो नहीं देते। लेकिन ये मेरा ख्याल दुरुस्त नहीं है कि अब ये मिडिल क्लास के लोग हैं। अब पॉलिटिक्स में जब लोग 30-32 साल तक रहते हैं तो फिर वो गरीब नहीं रहते। अब आप कहते हैं मिडिल क्लास लोग हैं, तो वो पजेरो कल्चर तो है ना आपकी जमात की? आपकी जमात के देखिए, मैं बिल्कुल इत्तेफाक करता हूँ हारून रशीद साहब की बात से कि हमारे यहाँ आसूदा हाल लोग भी हैं, मगर वो आटे में नमक के बराबर हैं और उंगलियों पर गिने जा सकते हैं। दूसरी जमातों में आप आसूदा हाल हैं? वैसे अल्लाह का शुक्र है कि मेरी 2 वक्त की रोटी पूरी होती है। मेरी तनख्वाह तकरीबन 1,10,000 रुपए है जो पार्लियामेंट से मुझे मिलती है सारे मिला के। तो मेरा गुजारा मालिक का बड़ा करम है कि मेरा होता है और मुझे 2 वक्त इज्जत की रोटी मिलती है। मगर मैं ये बात सुन के मुझे हैरत हुई कि हारून रशीद साहब ने फरमाया कि जो 30 साल 32 साल जो है वो पॉलिटिक्स में रहता है वो गरीब नहीं रहता, वो गरीब नहीं रहता या मिडिल क्लास नहीं रहता। वो मैं हारून रशीद साहब से ये कहता हूं कि मैं अपने असासे डिक्लेयर करता हूं, हारून रशीद साहब अपने असासे डिक्लेयर करें और मेरे तमाम असासों की छानबीन मुकम्मल तौर पर हो, मुकम्मल तौर पर, और फिर देखते हैं कि मेरे पास ज्यादा है या हारून रशीद साहब के पास ज्यादा है। क्योंकि हारून रशीद साहब की सारी जिंदगी तो सहाफत में गुजरी है और उनके पास कोई बहुत बड़ा जरिया आमदनी पहले नहीं था और बाद में इन्होंने डेवलप किए। तो मेरे भी जो जरिया आमदनी है, मैं दावत देता हूं पाकिस्तान की हर एजेंसी को आपके प्रोग्राम के तहत से कि आके मुझे चेक करें। मैं 30 साल से, मैं भी 25 साल से पॉलिटिक्स में हूं, एपीएमएसओ का कारकुन हूं। मैं गारंटी करता हूं कि हारून रशीद साहब के एहसास मुझसे ज्यादा निकलेंगे। हारून साहब क्या कहेंगे? देखिए, ये ज़ाती गुफ्तगू अच्छी नहीं है, मैंने इनकी बात नहीं की थी, मैंने नाम लेके हवाला दिया था जो आसूदा हाल लोग हैं। जब लोग पॉलिटिक्स में इतना तवील अरसा रहते हैं उन्हें कारोबार करने की अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं, सूझबूझ पैदा होती है, मार्केट का शऊर हासिल होता है। इसमें यह नुक्ता इन्होंने कहाँ से निकाल लिया कि मैं कोई मनफी हवाला दे रहा हूँ। रह गई तहकीक तो वो सब लोगों की होनी चाहिए, जर्नलिस्टों की भी होनी चाहिए, कोई वक्त आएगा इंशाअल्लाह होगी। और जिसके पास कोई नाजायज़ दौलत है वो बहक के सरकार जब्त की जानी चाहिए। अगर मेरे मामले में भी कोई ऐसा हो तो ज़रूर जब्त की जानी चाहिए। मुझे तो बड़ी खुशी होगी अगर ऐसा होगा। मैं हर रोज़ 7 दफ़ा अल्लाह से दुआ मांगता हूँ कि मुझे वो रिस्क, मशकूक रिस्क से और इसके हराम से बचाए रखे। देखिए, मैं गुज़िश्ता 8 बरस से पार्लियामेंट में हूँ, मैंने कोई सरकारी मराहत नहीं ली, ना एमक्यूएम के किसी एमएनए एमपी ने कोई सरकारी मराहत ली है। मैंने कोई प्लॉट परमिट की सियासत नहीं की, ना मेरी पार्टी के किसी रुकन ने की है। हां, दीगर लोग हैं, ऐसे सहाफी भी हैं,
ایسے تجزیہ نگار بھی ہیں, ایسے سو کالڈ دانشور بھی ہیں کہ جنہوں نے سرکاری مرات لیے ہیں, سرکار سے پلاٹ لیے ہیں, اور یہ بیٹھ کر کہا بھی ہے کہ جناب جب میرے اوپر برا وقت تھا میں نے سرکار سے پلاٹ لیے, اب میں آسودہ حال ہوں تو لہٰذا میں پلاٹ کی قیمت سرکار کو واپس کرنے کو تیار ہوں. تو یہ ساری چیزیں تو ہمارے نہیں, یہ آدمی کے کردار کا تجزیہ تو اس کے مشکل وقت میں ہوتا ہے. آسودہ حالی میں تو کسی کے کردار کا تجزیہ نہیں کر سکتے آپ. جب پیٹ کو روٹی ہو بھائی تو ہر چیز ہری ہری دکھائی دیتی ہے, جب پیٹ میں روٹی نہیں ہوتی تو تب پتہ چلتا ہے آٹے دال کا بھاؤ. اللہ کا شکر ہے کہ ہم سربلند سرفراز ہیں, ہمیں فخر ہے اس بات پر کہ ہمارے درمیان ایم کیو ایم کے اوپر لوگوں نے تمام الزامات لگائے, کرپٹ کوئی الزام نہیں لگا سکا کہ ایم کیو ایم کرپٹ ہے. تو یہ کہہ کر گزر جانے کی اجازت میں ہارون رشید صاحب کو کیسے دے دوں کہ جو 30 برس سیاست میں ہے وہ آسودہ حال ہو جاتا ہے. ہارون صاحب آپ یہ الفاظ اگر سمجھتے ہیں کہ آپ نے صحیح نہیں کہے تو واپس لے لیں تاکہ پھر میں ڈیبیٹ کو نہیں, میں بالکل واپس نہیں لوں گا, اور میرے بارے میں یہ جتنا چاہیں جو مرضی کہیں, میں ہوا سے نہیں آیا ہوں. میں 40 سال سے ان گلیوں بازاروں میں پھر رہا ہوں اور خدا نے مجھے محفوظ رکھا ہے اور ہر اس چیز سے جس کی طرف یہ اشارہ کر رہے ہیں. میں نے صرف ایک پروگرام میں یہ کہا تھا کہ میں نے ذاتی طور پر کبھی کوئی پلاٹ نہیں دیا ہے, این بلاک اگر کبھی ملا تو وہ میں نے لیا ہے, اور وہ بھی میں واپس کرنے کے لیے تیار ہوں. یعنی اگر ان کے حامیوں نے غلط معنی پہنائے, میری کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کی, اور یہ جتنی چاہیں کوشش کریں, مجھے اس پہ کوئی اعتراض نہیں. اب انہوں نے ایک بنیادی سوال اٹھایا, اس پہ ذرا ٹھنڈے دل سے بات کر لیں. تمام ڈسکریشنری جو مرات ہیں ریلوے میں ہیں, پی آئی اے میں ہے, اور جو پلاٹ ملتے ہیں مختلف پروفیشنز میں, وہ سارے جو ہیں بند ہونے چاہیے. اور جہاں تک میرا تعلق ہے, میں پھر دہراتا ہوں, اس کی مارکیٹ کی پرائس کا تعین کر لیا جائے. اگر بیک مشت نہیں تو بالاقساط, میں تو سب واپس کرنے کے لیے تیار ہوں. اس کے بعد جھگڑا کیا رہ جاتا ہے؟ اور آپ کے جو لوگ ہیں, میں انڈیویجولز کی بات نہیں کرنا چاہتا, انہوں نے متعدد نے بہت سی مراد حاصل کی ہیں. بھتہ تک تو آپ جمع کرتے ہیں یار کراچی سے. اب یہ بات وہیں پر آ گئی, اس لیے میں دوبارہ ٹاپک سے ریلیٹ کرتا ہوں, اس لیے کئی بات اور چلی گئی. مطلب ہم تو اگر لوگوں سے لے لے تو اعتراض ہے, کوئی سرکار سے لے لو تو ٹھیک ہے. بھتہ لیتے ہیں یار, آپ کیا بات کرتے ہیں؟ سرکار سے بھتہ لے رہے ہیں الزامات ہیں. آپ کا ایک پرابلم ہے, میں آپ کے معاملے میں انصاف سے بات کرتا ہوں اور آپ اس کو گوارا نہیں کرتے. سولجر جو کتاب لکھی ہے آپ نے تو سرکار سے اس کا بھتہ لیا ہے, پیسے لے کے تو کتاب لکھی ہے. اگر میں نے سرکار سے کتاب کے کوئی پیسہ لیا ہو تو مجھ پہ خدا کی لعنت ہو, اور اگر آپ جھوٹ کہہ رہے ہیں تو آپ پہ خدا کی لعنت. پھر آپ نے پلاٹ لیے, وہ آپ تو سرکاری طور پر بھتہ لے رہے ہیں. میں نے کبھی کوئی بھتہ نہیں لیا. تمام اخبار نویس یہ بات جانتے ہیں, جو میرے ساتھی ہیں, جو میرے جونیئر ہیں, میں نے الحمدللہ کبھی اس طرح کا کوئی کام نہیں کیا. چلیں ٹھیک ہے, اب میں چاہتا ہوں چونکہ اب آخری 10-15 منٹ رہ گئے تو اس کو ہم دوبارہ اپنے ٹاپک پہ لے آئیں. ہم نے تشدد والے ایلیمنٹ کی تو بات کر لی, جس کا آپ نے جواب بھی اپنے طور پر دیا کہ آپ پر یہ الزام ہے. اب آپ چونکہ اگین ایک اور نئی ٹیریٹری کو آپ چاہتے ہیں کہ انویڈ نہ کریں, لیکن کم از کم اس میں پینیٹریٹ کریں. ہمارا جمہوری حق ہے کہ ہم پنجاب سمیت پاکستان کے تمام صوبوں میں کام کریں, کیونکہ پنجاب جو ہے وہ کوئی چاند کی سرزمین نہیں ہے کہ ہم وہاں پر پہلے سے جا کر ہم پہلے آدمی ہوں گے. ماشاءاللہ وہاں پر تمام تر اسٹرانگ پولیٹیکل پارٹیز موجود ہیں. پی ایم ایل این وہاں پر ایک اسٹرانگ جماعت ہے, پی ایم ایل کیو اسٹرانگ جماعت ہے, پاکستان پیپلز پارٹی ہے, جو وہاں پر آلریڈی الزامات ہیں. اس کا کیا جواب دیں گے؟ بھتے کی انہوں نے بات کی. میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم اپنا کام کر رہے ہیں جمہوری انداز میں, اپنے مشن مقصد کو آگے لے کر چل رہے ہیں. قائد تحریک کا جو فلسفہ ہے اس کو آگے لے کر چل رہے ہیں. ہم جو پیرٹی کی بات کرتے ہیں, جو مساوات کی بات کرتے ہیں, جو مڈل کلاس اربنائزڈ پرنسپل پولیٹکس کی بات کرتے ہیں, لے کر ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں. یہ ہمارا جمہوری حق ہے. اللہ نہ کرے کہ ہمارے پاس ایسی صورتحال ہو. ہم پر تو آپریشن ہوئے ہیں, ہم نے کسی کے اوپر اللہ نہ کرے ہماری کوئی تاریخ. ہارون صاحب نے کہا 12 مئی کو اگر مشرف مکے لہرا کے کہہ رہا تھا دیکھی کراچی ہے میری طاقت, تو وہ ظاہر ہے وہ کس کی آپ کے بلبوتے پہ کہہ رہا تھا نا؟ نہیں جناب, ہمارے کسی بلبوتے پر کسی نے کوئی بات نہیں کی. 12 مئی کو تو ایم کیو ایم کے 14 کارکنان شہید ہوئے ہیں, اور باقی جماعتوں کی بھی ہوئے ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ آپ اس کو باقاعدہ انٹیروگیٹ کریں, ایک کمیشن بنائیں اور دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کریں. ہمارا تو یہ مطالبہ ہے میرے بھائی. چلیں ہارون صاحب, آپ مجھے بتائیے پنجاب کی سیاست کو جانتے ہوئے آپ یہ سمجھتے ہیں کہ بہرحال گنجائش ابھی ہے پنجاب کی سیاست میں کسی نئی انٹری کی, یا ایسا گنجائش نہیں آپ کے خیال میں؟ اس کا ذرا انالیسس کیجئے.
जनाब वाला इस वक्त जितनी गुंजाइश है इतनी तो कभी थी ही नहीं, अच्छा, मगर कौमी सियासत करनी पड़ेगी, तस्सुबात